बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़ियाज़ हुसैन आप तमाम नाज़रीन और सामीन की खिदमत में बज़रिए यामशिया इस्लामिक टीवी चैनल हाज़िर हूँ। नाज़रीन, जब कभी हम आपके रूबरू आते हैं तो कोई ख़ास इत्तला के लिए या कोई मालूमाती प्रोग्राम हो या तालीमी हो, शऊर बेदारी हो या सेहत के सिलसिले में हो, कोई इत्तलात के सिलसिले में आपके रूबरू हाज़िर होने का शरफ़ हासिल होता है। हमारे यामशिया इस्लामिक टीवी चैनल का एक ख़ास मकसद ये है कि किसी भी किस्म की अगर हमारी कौम व मिल्लत में अगर चाहे वो शऊर बेदारी हो और दीनी प्रोग्राम्स हो, ये ख़ास प्रोग्राम ये है कि आपके रूबरू हाज़िर होने का हमारे ज़ुबानी हाशिम अली मिर्ज़ा डायरेक्टर में सादा तरीक़ा ख़ादिम सैयद फ़ियाज़ हुसैन तमाम टीम यही कोशिश करती है कि हमारी कौम व मिल्लत के जो अहम मामलात है या अहम प्रोग्राम्स है वो आपके रूबरू पेश करें और पेश करने की सादत भी हासिल होती है। फिर आप तमाम से राय भी लेते हैं। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि प्रोग्राम देखें, मुलाहिज़ा करें और हम आपकी राय से हमें ज़रूर सरफराज फरमाएं। मगर ये प्रोग्राम आपके सामने पेश करते हुए ये शरफ़ हासिल हो रहा है क्योंकि ये मोमिनीन हैदराबाद की जानिब से ये ऐलान ये है कि ज़ियारत हुसैन इब्न अली का शरफ़ हासिल होगा। मगर वो किस तरीक़े से ये दो ज़ायरों को भेजेंगे ये कमेटी, मैं तमाम तफ़सीलात आपके रूबरू पेश कर रहा हूँ। मैं गुजारिश करता हूँ मोमिनीन हैदराबाद के जो यहाँ के मेंबरान हैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि आए और हमारे नाज़रीन और सामाईन को इस तफसील से आगाह कराएं। जो ज़ियारत के लिए आप भेजना चाहते हैं तो इसमें तरीक़ेकार क्या होगा और ये आप कैसे भेज रहे हैं और आपका मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। की बज़्म का आपकी कमेटी का पहले नाम बताएं। जी, हमारी जो कमेटी हम लोग जो काम कर रहे हैं उसका नाम मोमिनीन हैदराबाद दक्कन की टाइटल से हम लोग काम कर रहे हैं। तो इसमें हम लोग हर साल 2 मजालिस मुनक़्क़िद करते हैं। खुदा सुखन मीर बबर अली अनीस रहमतुल्लाह अलैह और बादशाह सुखन मिर्ज़ा सलामत अली दबीर की ईसाल सवाब के लिए जो हर साल 2 मजालिस मुनक़्क़िद होते हैं। इस साल दोस्त अहबाब ने ये तय किया कि मोमिनीन को ज़ियारत सैयदुश्शुहदा के लिए बतौर क़ुरानदाज़ी भेजा जाएगा। तो इन मजालिस के ज़ेल में हमने ये क़ुरानदाज़ी का इरादा किया। तो हमने ये 2 मजालिस के साथ साथ और इजाफ़ी 2 मजालिस का एहतमाम किया जिसका उन्वान आदाब ज़ियारत, जो मासूमीन की अहादीस के रोशनी में जो आदाब ज़ियारत बताए गए हैं। 2 मजालिस 15 और 16 मई शब में 7:30 बजे इसी हुसैनिया नवाब इनायत जंग बहादुर में मजालिस मुनक़्क़िद होंगे, जिसे ज़ाकिर अहले बैत मौलाना हैदर रज़ा रज़वी साहब क़िबला ख़िताब फरमाएँगे बाउनवान आदाब ज़ियारत। और 16, 17 और 18 में मजालिस बराए ईसाल सवाब मीर बबर अली अनीस और मिर्ज़ा सलामत अली दबीर मुनक़्क़िद होंगे। 15, 16, 17, 18 में ये 4 दिन मजालिस मुनक़्क़िद होंगे, जिसमें पहले 3 दिन मोमिनीन और मोमिनात के लिए ज़ियारतों की क़ुरानदाज़ी का अहतमाम किया जाएगा, जिसमें इब्तदाई मजलिस से लेकर हदीस शुरू होने तक मोमिनीन और मोमिनात के लिए क़ुरानदाज़ी के टोकन तक़सीम किए जाएंगे। जो मोमिनीन मजलिस में शिरकत फरमा होंगे उनके लिए वो टोकन दिए जाएंगे। और बाद मजलिस तीनों दिन 15, 16 और 17 में बाद मजलिस जब मोमिनीन मजलिस ख़त्म करके बाहर जाएंगे, जब वो टोकन अपना टोकन बॉक्स में डालते हुए रुख़सत ले सकते हैं। और इस क़ुरानदाज़ी का नतीजा आखिरी मजलिस जो 18 मई के दिन बरोज़े हफ़्ता सैटरडे होगी, उस मजलिस में इस क़ुरानदाज़ी का नतीजा ख़ुरा उठाकर सुनाया जाएगा। मर्दाने में से एक मर्द मोमिन के लिए और ज़नाने में से एक ख़ातून के लिए ख़ुरा उठाया जाएगा, जो मौलाना लुक़मान हुसैन मूसवी साहब क़िबला और मौलाना निसार हुसैन हैदर आगा साहब क़िबला के बदस्त उठाया जाएगा, जिसके ज़रिए ये ऐलान आम किया जाएगा कि जिसका भी नाम उठा है वो आम तौर पर सुना दिया जाएगा। और ये जो ज़ियारत के लिए जाने का आप जो एहतमाम कर रहे हैं, तो ये अहम बात ये है कि जो हज़रात ये मजलिस में तशरीफ़ लाएंगे शिरकत करने के लिए, मजलिस सुनने के लिए, वो जाने से क़ब्ल जैसे मजलिस का आगाज़ सलवात से होता है, चाहे वो अज़ीज़ किस्सा हो, सलाम व सोज़ हो, ये तमाम जब तक ये तिलावत होगी, यासीन हो, हदीस किस्सा हो, मरसिये हो या सलाम हो, ये अख्ताम तक आप अपने टोकन्स ले सकते हैं। जैसे ही मिंबर पे क़िबला तशरीफ़ ले जाएंगे वहाँ पे टोकन मौक़ूफ़ कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा। अब इसके अलावा तीनों रोज़ यही एहतमाम रहेगा, यही
طریقہ کار رہے گا. مجلس کے اختتام کے بعد بھی پھر کسی کو ٹوکن اگر نہیں لیے تو آپ دیں گے کیا؟ دیکھیے ٹوکن دینے کا سسٹم جو ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے وہ یہ ہے کہ تینوں دن 15, 16 اور 17 مئی ٹوکن ابتدائی مجلس یعنی صلوات سے لے کر مرثیوں کے اختتام تک، یعنی جیسے آپ نے ابھی کہا کہ قبلہ جب ممبر پہ جائیں گے اس مومنٹ تک ٹوکن دیا جائے گا اور اس کے بعد ٹوکن بند کر دیا جائے گا. اگر کسی نے پہلے دن ٹوکن نہیں لیا تو وہ بندہ مومن یا مومنہ دوسرے دن مجلس میں شرکت فرما کر اس مقررہ وقت کے درمیان ٹوکن حاصل کر سکتے ہیں. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ اگر جس دن قرآن اندازی کی جا رہی ہے، جو قرآن اندازی میں جس کا نام اٹھا وہ اگر مجلس میں موجود نہ ہو تو اگر جس دن آخری دن 18 مئی کے دن جب خورا اٹھایا جائے گا، مثلا اگر کوئی مرد مومن کا خورا اٹھتا ہے اور وہ مجلس میں موجود نہیں ہے اس وقت، تو ان کا خورا اس وقت انویلڈ مانا جائے گا، یعنی وہ خورا گنتی میں نہیں آئے گا، اسے بازو رکھ دیا جائے گا. اور جو مومنین مجلس میں موجود ہیں ان کے سامنے پھر دوسرا خورا اٹھایا جائے گا. جو مومن یا مومنہ مجلس میں موجود ہیں اور خورا اٹھے تو وہ اپنے ٹوکن نمبر سے اپنے خورا کو کلیم کرے، انہی کا خورا ویلڈ مانا جائے گا. ماشاء اللہ. تو یہ آپ زیارتوں کے لیے کس موسم میں بھیج رہے ہیں آپ؟ چاہے مثلا موسم سے مراد یہ کہ ہمارے پاس جو زیارات ہے عرفہ ہے، عاشورہ ہے، اربعین ہے، تو آپ کس وقت بھیجیں گے یہ قرآن؟ ہمارا جو پروگرام ہے زیارتوں کا یہ ارادہ عاشورے کا ہے کہ دونوں کو ایک ساتھ. جی، جو 2 خورے اٹھیں گے، ایک مردانے میں سے اور ایک زنانے میں سے، وہ دونوں کو ہم ایک ساتھ عاشور میں بھیجیں گے. تو یہ قافلہ حیدرآبادی کا ہوگا یا باہر کا ہوگا جس میں بھیجیں گے آپ؟ وہ ابھی ہم لوگوں نے طے نہیں کیا کہ کون سے قافلے کے تحت بھیجیں گے. ہم جو بھی اس ضمن میں ڈیسائیڈ کریں گے، جو فیصلہ لیا جائے گا، وہ جس کا بھی ٹوکن اٹھے گا اس کا ہم کانٹیکٹ نمبر لیں گے، ہم انہیں اطلاع پہنچا دیں گے کچھ دن پہلے. ناظرین آپ غور فرمائیں کہ جو میں اس وقت جو موجود ہوں دیوڑی نواب عنایت جنگ منڈی میرعالم، یہیں پہ مجلس سے اعضا منعقد کی جا رہی ہے 4 روزہ، اور اسی مجلس کا اعلان یہاں سے کیا جا رہا ہے. ایک مرتبہ میں تھوڑا سا تفصیل سے پیش کر دیتا ہوں. جن 4 مجالس کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے مومنین حیدرآباد کی جانب سے، مومنین حیدرآباد کی جانب سے 3 مجالسوں میں ان کا طریقہ کار یہ ہوگا. جو حضرات شرکت کریں گے مومن یا مومنہ، ان حضرات اپنا ٹوکن لے کر اپنا نام اور تفصیلی اپنا فون نمبر لکھائیں، اور جاتے وقت وہ ڈبے میں یا جو بھی رکھا جائے گا اس میں آپ کو وہ ٹوکن ڈال دیا جائے گا، اور یا آپ اپنے ہاتھ سے ڈال دیں. اور تینوں دن یہ ٹوکن دینے کا وقت جو مقرر کیا گیا ہے، صلوات جیسے سلام یا حدیث کے ساتھ شروع ہوتی ہے تو مرثیوں کے اختتام تک رہے گا. جب قبلہ ممبر پر تشریف لے جائیں گے ٹوکن بند کر دیے جائیں گے. اگر خدا نخواستہ آپ اگر اس مجلس میں تاخیر سے آئیں تو دوسرے دن اپنے نام کو درج کروا دیں. اور یہ شرکت جو مجالسوں میں شرکت کر رہے ہیں ان کے لیے یہ شرف حاصل ہو رہا ہے. اب اس کا اور یہ جتنی کمیٹی ہے یہ جو خدمت کر رہی ہے وہ چاہتے ہیں کہ مجلس اعضاء میں جو شرکت کرتے ہیں اس میں تو جو تبرک کا اہتمام کرتے ہیں آپ کو پتہ ہے، مگر ایک نئی چیز کا اضافہ کر رہے ہیں کہ جو بھی حضرات شرکت کریں گے ان کو زیارت قبر حسین ابن علی نصیب ہوگی. یہ تمام ٹیم میں سے جو حضرات ہیں ان کے آپ نام بتا دیں. جیسے کہ میرا نام ہادی علی خان رضوی ہے. یہ ہمارے حسین بھائی، محمد علی بھائی دبئی سے تشریف فرما ہیں، اور ہمارے گروپ کے جو ممبران ہیں شجاعت علی رضوی اور تطہیر علی، کاظم بھائی، جن میں سے کچھ حضرات ابھی ایبراڈ میں ہیں جو مجالس کے قریب تشریف لائیں گے انشاءاللہ، خصوصاً ان مجالس کے لیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہماری پورا ٹیم ورک ہے جو ہم لوگوں نے ایک پریسائزلی بڑی ہی نزاکت سے ڈیزائن کیا ہے. دعا یہ ہے کہ انشاءاللہ ہماری خدمت شہزادی قبول فرمائیں اور ہم بڑی ہی آسانی سے اس چیز کو پوری طرح سے ایگزیکیوٹ کرنے میں کامیاب ہوں. شکریہ. تو یہ تمام تفصیلات آپ کے روبرو پیش کر رہے تھے. اب ان حضرات کا جو کہنا ہے جس طریقے سے مجالس ہوں گی اس میں شرکت کریں گے، اب اس میں شرکت کریں آپ انشاءاللہ. وہ تمام چیزیں ہوں گی، طے پا چکی ہیں، آپ کو اطلاع دے دی گئی ہے. ان مجلسوں کا اعلان بھی ہے اور ایک خبر بھی ہے کہ شہر حیدرآباد میں مجلس کے بعد تبرک کے طور پر آخر میں زیارت قبر حسین ابن علی نصیب ہوگی. اور یہ زیارتوں میں عراق اور ایران دونوں رہیں گے. یہ زیارات صرف شہر یعنی عراق کے لیے ہے، ایران نہیں. یہ صرف عراق کے لیے ہے. مخصوصی عاشورہ صرف عراق. مخصوصی عاشورہ. یہ تمام تفصیلات آپ کے روبرو پیش کر رہا تھا. آپ تمام ناظرین اسے غور فرمائیں انشاءاللہ اور دعاؤں میں یاد رکھیں.
परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदक़े में, बिलखुसूस हुसैन इब्न अली के सदक़े में हम ये तमाम हज़रात से और हमसे हमारी इस खिदमत को कबूल फरमा, मज़ीद तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। इसी के साथ आपका खादिम सैयद फ़याज़ हुसैन रुख़्सत होता है। खुदा हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह। हुसैन जिंदा है, शहीद जिंदा है, हुसैन जिंदा है।